बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नींद में खराटे आने का मसला हो तो सरसों के तेल के चंद कतरे नाक में डालें। जिंदगी भर खराटे नहीं आएंगे। जोड़ों के दर्द के लिए मेथी दाने का इस्तेमाल इंतहाई मुफीद समझा जाता है। रात के वक्त दूध की मलाई चेहरे पर लगा लेने से छाइयाँ गायब हो जाएंगी। पाँव के बल ज्यादा देर बैठने से दिमागी कमजोरी होती है। औरत नहाने से कबल बदन पर सरसों के तेल की मालिश कर ले। जिस्म पर ताजगी आएगी और जिस्म कभी भी काला नहीं होगा। अगर आप अपने जिस्म को हमेशा चुस्त रखना चाहते हैं तो नाश्ते में एक उबला हुआ अंडा ज़रूर खाएं। नज़रें बेहाल हो जाती हैं और कमज़ोरी नहीं होती। दुबले पतले अफराद के लिए तली हुई मूंगफली मुफीद रहती है। कुछ अरसा मुस्तकिल खाने से वज़न में इजाफा शुरू होता है। ब्लड प्रेशर की कमी से तबीयत बिगड़ जाती है। दिमाग में मफलूज रहने लगता है। ब्लड प्रेशर बहाल करने के लिए नमक में भुनी हुई मूंगफली जिल्द पर बहुत असर करती है। एक मुट्ठी मूंगफली खाने से ब्लड प्रेशर नॉर्मल रहता है। इंसानी जुबान पर जायके की मुद्दत 7 से 10 दिन तक होती है, फिर नए जायके पैदा हो जाते हैं। ताज़ा टमाटर की ताज़ा इस्तेमाल से लिकोरिया ठीक हो जाता है। ज़्यादा चाय पीने वाले अफराद के दांत कमज़ोर हो जाते हैं। ज़्यादा नमक का इस्तेमाल ब्लड प्रेशर बढ़ाता है। जिस्म के किसी भी हिस्से पर दर्द हो तो अजवाइन के तेल इस्तेमाल करें। ऐसे अफराद जिनका दिल कमज़ोर होता हो वो मामूली सी बात पर भी मुश्तल हो जाते हैं। इनको मूंगफली और गुड़ के साथ खानी चाहिए। छली हुई मूंगफलियों को शीरे में डालकर खुश्क कर लें और सोने से पहले 50 ग्राम मूंगफली खा लें। भुनी हुई मूंगफली पीस कर रख लें और खाने के बाद 1 चम्मच मूंगफली का सफूफ खाएं। ये कमज़ोरी से होने वाले सर दर्द में मुफीद है। बालों में दूध लगाने से बालों की जड़ों और सर की जिल्द को ताकत और नरमी मिलती है। जख्म की सूजन को ख़त्म करने के लिए प्याज को जलाएं और इसमें हल्दी मिलाकर जख्म पर लगाएं। जिनका मैदा खराब रहता हो वो आलू के पानी में ये मरकब मिलाकर रोजाना निहार मुंह पी लें। काली खांसी के मरीज बच्चों को लहसुन के जवे के छाल का हार बनाकर पहनाएं, इससे आराम आ जाएगा। जब वजू करना मुश्किल लगे तो ये सोचें कि अपने गुनाहों को धोने जा रहे हैं। झूठ बोलने वाले दूसरों का झूठ पकड़ने में माहिर होते हैं। जिस बंदे को शुगर का मसला हो उसको मसलसल ऊँटनी का दूध पिलाने से शुगर खत्म होगी और जल्दी आराम आएगा। ऊँटनी का दूध अगर खवातीन मसलसल पी लें तो इनका बच्चा गोरा पैदा होता है। नज़र कमज़ोर या खराब हो जाए तो सौंफ, मिश्री, बादाम, मगज, साबुत धनिया ये तमाम 100 ग्राम और काली मिर्च, सफ़ेद ज़ीरा 50 ग्राम, इन तमाम अज्जा को पीस कर एक शीशे में बंद करें। 3 हफ्तों के इस्तेमाल से आप हैरान कुन फ़ायदा महसूस करेंगे। नमकीन चीज़ों का खास इस्तेमाल बीमारी के लिए मुज़र साबित होता है। नमकीन पानी पीने वाले बंदे का पेट कभी भी खराब नहीं होता। कम सोना आपकी उम्र में कमी लाता है। अगर किसी शख्स को ऊंचा सुनाई देता हो तो दिन में चंद बार हल्का गर्म प्याज का रस कान में डालने से बहरापन दूर होगा। बैंगन बलगम का दुश्मन है, इसे खत्म करता है। अरवी जिस्म को ताकत देती है, खांसी और खुश्की दूर करती है और सीने की खरखराहट को ठीक करती है। कच्चा अनार खाने से परहेज करें क्योंकि ये गुर्दों में पथरी पैदा कर सकता है। अंजीर खाने से जोड़ों का दर्द खत्म होता है। सेब का मुरब्बा दिल को मजबूत करता है और दिल के दर्द में मुफीद है। गोश्त ज्यादा खाने से जिल्द लटक जाती है। दही में केला मिलाकर खाने से कमजोर बच्चे सेहतमंद और मजबूत रहते हैं। पानी पीने के कुछ देर बाद चलने से बुढ़ापे में घुटनों की दर्द की शिकायत नहीं होती। सुबह निहार मुंह दही इस्तेमाल करने से मैदे की तेजाबियत दूर होती है। कमज़ोर और हाथों पैरों के लिए सुबह के वक्त शहद और नीम गर्म पानी में लीमू निचोड़कर पिएं। कमर के दर्द के लिए सोने से पहले टांगों को ऊपर की जानिब उठाकर रखने से फ़ायदा होगा। मीठे खाने के बाद ठंडा पानी पीने से दांत खराब हो जाते हैं। पेट भरकर खाने से परहेज करें।
کھجور کا روزانہ استعمال اندرونی بیماریوں سے بچاتا ہے۔ گلقند کھانے سے جلد نہیں لٹکتی۔ بارش کا پانی جسم کو پاک کرتا ہے اور بیماریوں سے نجات دلاتا ہے۔ چاول کے پانی سے سر دھونے سے بال جھڑنا رک جاتے ہیں۔ زیادہ بولنے اور میل جول رکھنے سے صحت پر منفی اثر پڑتا ہے۔ سیب کا سالن کھانے سے سینے کے درد میں افاقہ ہوتا ہے۔ الٹا سونے سے ریڑھ کی ہڈی پر دباؤ پڑتا ہے اور سانس لینے میں دشواری ہوتی ہے۔ روزانہ 40 منٹ کی واک صحت مند رکھنے میں مدد کرتی ہے۔ روٹی کھانے سے پہلے الائچی چبانے سے روٹی جلدی ہضم ہوتی ہے۔ اگر داڑھ میں درد ہو تو روئی پر لونگ کا تیل لگا کر داڑھ پر رکھیں، آرام آ جائے گا۔ انار دانے کی چٹنی کھانے سے وزن کم ہوتا ہے۔ ناظرین، پیاز کا پانی معدہ صاف کرتا ہے۔ نمک والے پانی سے گھر کو دھونے سے کیڑے مکوڑوں سے نجات مل جاتی ہے۔ گوبھی کھانے سے قبض اور بواسیر کی شکایت ختم ہوتی ہے۔ کلونجی میں سرکہ ملا کر کھانے سے جسم پر پھوڑے نکلنا بند ہو جاتے ہیں۔ جو لوگ تیزی سے روٹی کھاتے ہیں ان میں معدے کی بیماریاں زیادہ ہوتی ہیں۔ رات کو کھجور کھانے سے معدہ خشک نہیں ہوتا اور نہ ہی معدے کا کینسر ہوتا ہے۔ لیکوریا کے مریض 10 سے 12 دانے کشمش روزانہ نہار منہ کھائیں۔ یہ ناشتے سے پہلے یا بعد کسی بھی وقت کھا سکتے ہیں۔ 41 دن تک ضرور استعمال کریں۔ روزانہ 3 بادام کھانے سے بڑھا ہوا کولیسٹرول کم ہو جاتا ہے اور جسمانی کمزوری دور ہوتی ہے۔ دیسی گھی اور ہلدی کو ملا کر چہرے پر مساج کریں، اس سے کئی سالوں تک جھریاں نہیں پڑیں گی۔ نمک سے بھرپور غذا کھانے سے جلد کو نقصان پہنچتا ہے اور یہ جسم کو غبارے کی طرح پھیلا دیتی ہے۔ پستہ خالی پیٹ کھانے سے شوگر اور بلڈ پریشر کنٹرول میں رہتا ہے۔ صبح کے وقت کلونجی چبا لینے سے وزن میں کمی ہوتی ہے۔ پھٹکڑی پر انڈے کی سفیدی لگا کر جھریوں والی جگہ پر رگڑنے سے چہرے کی جھریاں ختم ہوں گی۔ آم کے درخت کی مسواک کرنے سے منہ کی بدبو ختم ہو جاتی ہے۔ روزانہ بھینس کا دودھ پینے سے آپ کا رنگ نکھر جائے گا۔ رات کو سونے سے پہلے خشک آلو بخارا کھانے سے معدے کے بہت سے مسائل ختم ہوتے ہیں۔ اگر ہچکیاں آ رہی ہوں تو پودینے کے پتے چبائیں۔ 3 چیزیں ہمیشہ یاد رکھنے کے قابل ہیں: موت، احسان اور نصیحت۔ اگر شور والی جگہ پر کسی کی بات سننے میں دشواری ہو تو دائیں کان کا استعمال کریں، کیونکہ دایاں کان انسانی آواز کو بہتر طریقے سے سن سکتا ہے۔ خشک دھنیے کی چٹنی کھانے سے سانس کی بیماری دور ہوتی ہے۔ چینی والی چائے کم پئیں کیونکہ اس سے موٹاپا آتا ہے۔ چھوٹی مکھی کے شہد کا ایک قطرہ آنکھ میں ڈالنے سے بینائی تیز ہوتی ہے اور آنکھوں کی چمک میں اضافہ ہوتا ہے۔ انجیر شوگر کے مریضوں کے لیے بہت مفید ہے۔ یہ ہائی بلڈ پریشر کو کنٹرول کرتی ہے اور ہڈیوں کو مضبوط بناتی ہے۔ جسم پر کلونجی لگانے سے کوئی زہریلا کیڑا نہیں کاٹتا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں کہ میں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نزا کے عالم میں دیکھا۔ آپ کے پاس پانی کا ایک پیالہ تھا۔ آپ اپنا پیالہ ہاتھ میں ڈال کر چہرے پر ملتے اور فرماتے: اے اللہ، موت کی تکلیف اور بے ہوشی میں میری مدد فرما۔ ایک گلاس پانی میں 2 لیموں نچوڑ کر سونے سے پہلے پی لیں، یہ کاننے کے لیے فائدہ مند ہے۔ انڈے پروٹین حاصل کرنے کا بہترین ذریعہ ہے۔ انڈے میں وٹامن ڈی، اے، بی اور 12B6، فولک ایسڈ اور معدنیات جیسے آئرن، کیلشیم اور پوٹاشیم شامل ہیں۔ اگر وزن کم ہو رہا ہے تو رات کو روٹی دودھ میں بھگو کر کھائیں، اس سے وزن بڑھے گا۔ کھانے کے فوراً بعد پانی نہ پئیں ورنہ معدہ صحیح کام کرنا چھوڑ دیتا ہے۔ گوشت کا بچا ہوا شوربہ پینے سے زکام ٹھیک ہو جاتا ہے۔ ادرک اور لیموں کا پانی 3 گلاس۔ پانی میں ایک بڑا ٹکڑا ادرک ڈال کر ابالیں۔ جب ادرک نکل جائے تو ٹھنڈا کر کے اس میں ایک شہد اور لیموں کا رس شامل کریں۔ صبح خالی پیٹ پئیں، اضافی چربی جلانے میں مدد ملتی ہے اور جسم سے فاسد مادے بھی خارج ہوتے ہیں۔ محترم ناظرین، ویڈیو اچھی لگے تو لائک کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔